अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों ने एक टर्म सुनी होगी, बका की जंग। अमूमन कहा जाता है कि हर इंसान को अपनी बका की जंग खुद लड़ना पड़ती है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या कोई भी इंसान, खा वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो, वो बतौर इंसान अपनी बका की जंग खुद लड़ सकता है या नहीं। इसका जवाब ये है कि खुदा के वजूद के बगैर, खुदा की मदद के बगैर कोई भी इंसान अपनी बका की जंग खुद नहीं लड़ सकता। अहले ईमान अपने रब पर भरोसा करते हैं, अपनी जिंदगियों की, अपनी बका की जंग अपने रब के नाम से शुरू करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे लोगों को कामयाबी भी अता करता है। लेकिन दोस्तों, कई मर्तबा ऐसा भी होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन लोगों की भी गैब से मदद करता है जो उसके ऊपर उस तरह से ईमान नहीं रखते जिस तरह एक मुसलमान रखता है। इसके पीछे क्या वजह हो सकती है, ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही बेहतर जानता है। शायद ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे लोगों की मदद करके ये असूल वाज़े कर देता है कि वो हर किसी का रब है। आज की हमारी ये वीडियो कुछ ऐसे इंसानों की बका की जंग के बारे में है जिन्हें पूरी दुनिया ने मुर्दा करार दे दिया था। ये लोग एक जहाज में सवार थे, उस जहाज को हादसा पेश आया और ये तमाम लोग इंसानों की नज़र से ओझल हो गए। दुनिया ने इनको मुर्दा करार दे दिया और इनके ऊपर आंसू बहाने के बाद सब्र कर लिया। लेकिन दूर कहीं इस दुनिया के नामालूम कोने में ये इंसान जिंदा थे। बर्फानी चोटियों में बर्फीली हवाओं के थपेड़ों के अगेंस्ट इन लोगों ने अपनी बका की जंग लड़ी। इन पर एक वक्त ऐसा भी आया कि जब इनको इंसानी गोश्त खाना पड़ा। ये लोग तादाद में 16 थे और आज दुनिया इन 16 लोगों की मिसालें देती है। दुनिया इनको बहादुरी, शुजात, अजमत की दलील करार देती है। इन लोगों के इंटरव्यूज मुख्तलिफ मशहूर अखबारात में छपे। इन लोगों ने अपनी रुदात सुनाई कि कैसे इन लोगों ने अपनी बका की जंग खुद लड़ी। कैसे कई मर्तबा इन लोगों को ये यकीन हो चला था कि अब वो जिंदा नहीं बचेंगे, लेकिन फिर भी ये लोग जिंदा बच गए। इसमें कोई शक नहीं कि इन 16 लोगों की ये जिंदगियां, इनकी कहानियां, इनकी ये दास्तान सुनने से ताल्लुक रखती है। आज की हमारी इस वीडियो में हम इन्हीं 16 लोगों की दास्तान आपको सुनाएंगे कि ये कैसे मौत के मुंह से जिंदा बच गए और ये लोग अपने इस बचने को मौजज़ा करार देते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों, हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। दोस्तों, आज आपको एक ऐसे गुमशुदा तैयारे के बारे में बताते हैं जिसके मुसाफिरों को दुनिया ने मुर्दा करार दे दिया था, लेकिन ये मुसाफिर जिंदा थे और जिंदा रहने के लिए अपने मुर्दा दोस्तों और साथियों का गोश्त खाने पर मजबूर हुए। ये बिल्कुल सच्चा वाकया है। ये मत सोचिएगा कि ये कोई फर्जी कहानी है। ये वाकया 1972 यानी कि 1972 में पेश आया था। यह वाकया शुरू होता है जब जनूबी अमेरिका का एक मुल्क यूरुग्वे के कॉलेज के लड़के रग्बी का मैच खेलने के लिए अपने रिश्तेदारों और अजीजों के साथ हमसाया मुल्क चिली जा रहे थे। 13 अक्टूबर 1972 की शाम को जहाज ने अर्जेंटाइन के एक मुकामी एयरपोर्ट से परवाज शुरू की। जहाज की मंजिल चिली का दारुल हुकूमत सैन डिएगो था। इस जहाज में 45 मुसाफिर सवार थे। जहाज को एक पहाड़ी सिलसिले एंड्रीज के ऊपर से गुजरना था। यह पहाड़ी सिलसिला 23,000 फुट तक बुलंद है, लेकिन मौसम की खराबी और पायलट की गलती के बाइस जहाज एक चट्टान से टकराने के बाद इंतहाई बर्फानी चोटियों पर क्रैश कर गया। शदीद बर्फानी तूफान के बाइस पायलट को चोटी नजर न आई थी, जिसकी वजह से यह हादसा पेश आया। खुशकिस्मती से पहाड़ों पर 15 फुट से जायद बर्फ होने के बायस जहाज के परखच्चे ना उड़े और जहाज फिसलता हुआ चोटी से टकराने के बाद नीचे की जानिब आ निकला। तैयारे के क्रैश होने के बावजूद जहाज में बैठे ज्यादातर मुसाफिर महफूज रहे। कंट्रोल टावर से जहाज का राब्ता मुनक़ते हो चुका था और ये समझ लिया गया था कि जहाज को हादसा पेश आ चुका है। लेकिन इस सिलसिले में सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि जहाज की जाए हादसा का किसी को मालूम न था। दुनिया ने जहाज की तलाश की कोशिशें शुरू कर दी। मुख्तलिफ रेस्क्यू टीम्स जहाज की तलाश करती रहीं, लेकिन शदीद बर्फानी तूफान के बाइस ये समझ लिया गया कि जहाज में बैठे तमाम मुसाफिर मर चुके हैं।
8 سے 10 روز کی سر توڑ کوششوں کے بعد ریسکیو ٹیمز نے اپنی ناکامی کا اعلان کر دیا۔ اس ناکامی کے اعلان کے ساتھ ہی جہاز کو گمشدہ قرار دے کر تمام مسافروں کو بھی مردہ قرار دے دیا گیا۔ دوسری جانب جہاز میں موجود مسافروں کے پاس کھانے پینے کے لیے کوئی خاص اشیاء موجود نہ تھیں۔ طیارے کے کریش ہونے کی وجہ سے 45 میں سے 16 افراد ہلاک ہو چکے تھے۔ ہلاک شدہ افراد کو جہاز میں سے نکال کر باہر برف میں دفن کر دیا گیا۔ پیچھے 29 مسافر زندہ بچے تھے، لیکن ان میں سے بھی 5 مسافروں کی حالت نازک تھی۔ اب اس طیارے کے حادثے میں بچ جانے والے مسافروں کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ خوراک کا درپیش تھا۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی مصیبت یہ تھی کہ جہاز کے باہر 15 سے 20 فٹ گہری برف تھی۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ 15,000 فٹ کی بلندی پر شدید برفانی طوفان تھا۔ جہاز میں صرف 10 سے 12 چاکلیٹس موجود تھیں اور کھانے والے 29 افراد یہ 12 چاکلیٹس 8 دن میں کھا گئے۔ ٹرانزسٹر کے ذریعے بچ جانے والے مسافروں کو 9ویں دن اس بات کا علم ہو گیا کہ انہیں مردہ قرار دے دیا گیا ہے۔ اب ان کی تلاش میں کوئی بھی ریسکیو ٹیم نہیں آنے والی۔ دنیا نے ان کی تلاش ختم کر دی ہے۔ اب معاملہ یہ تھا کہ بھوک کی وجہ سے ان مسافروں کا برا حال تھا، اور جب ان کو اس بات کا علم ہوا کہ اب ان کی امداد کو کوئی نہ آئے گا تو تمام مسافر شدید پریشانی کا شکار ہو گئے۔ ان مسافروں نے مزید 3 دن تک انتظار کیا، لیکن اس کے بعد بھوک ان کی برداشت سے باہر ہو گئی اور ان کا برا حال ہو گیا۔ ان مسافروں نے آپس میں صلاح مشورہ کرنا شروع کر دیا کہ اب اپنی اس بھوک کا کیا کیا جائے۔ اس بقا کی جنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے ان مسافروں نے بالآخر یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے جو ساتھی مر چکے ہیں ان کا گوشت کھا لیا جائے۔ اس کے علاوہ ان مسافروں نے ایک دوسرے سے یہ بھی وعدہ لیا کہ اگر ان میں سے کوئی مر جائے تو باقی لوگ اس کا گوشت کھا سکتے ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے دوستو کہ ان مفلوق الحال مسافروں نے شدید بیچارگی کے عالم میں 72 دن یعنی کہ 2.5 ماہ اس برفانی جہنم میں گزارے۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں کا گوشت کھا کر اپنی پیٹ کی بھوک مٹائی۔ شدید برفانی طوفان، بھوک، کمزوری اور بیماریوں کے باعث 29 لوگوں میں سے صرف 16 لوگ زندہ بچے، جبکہ 13 لوگ حادثے کے بعد ہلاک ہوئے۔ ان 16 میں سے 2 بہادر نوجوانوں نے 20,000 فٹ سے زائد اونچا پہاڑ عام جوتوں اور عام کپڑوں میں عبور کیا اور نزدیک ترین قصبہ جو کہ ان سے 60 کلومیٹر دور تھا وہاں جا کر مدد حاصل کی۔ اس کے بعد 24 دسمبر 1972 کو ان 16 لوگوں کو ایک نئی زندگی ملی۔ یہ 16 لوگ آج بھی دنیا بھر میں بے حد مشہور ہیں۔ ان 16 میں سے سب سے زیادہ کریڈٹ ان 2 نوجوانوں کو جاتا ہے جنہوں نے عام جوتوں، عام کپڑوں میں ایک پہاڑ کو عبور کیا۔ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ یہ کوئی عام چھوٹا موٹا پہاڑ نہیں تھا، بلکہ ایک برفانی چوٹی تھی۔ عام جوتوں، عام کپڑوں کے ساتھ برفانی طوفان کے سامنے ایک برفانی پہاڑ کو، ایک برفانی چوٹی کو عبور کرنا کوئی چھوٹا موٹا کام نہیں ہے۔ لیکن پھر بات وہی ہے کہ بقا کی جنگ۔ ان 2 نوجوانوں نے اپنی بقا کی جنگ لڑی، اور نہ صرف اپنی بقا کی جنگ لڑی بلکہ اپنے 14 ساتھیوں کی بقا کی جنگ بھی انہی لوگوں نے لڑی۔ ان دونوں نوجوانوں نے یہ ثابت کر دیا کہ اگر آپ کے اندر ہمت ہے، حوصلہ ہے تو آپ بڑے سے بڑے چیلنج کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ دنیا بھر میں اس واقعے کو انسانی تاریخ کی سب سے بڑی بقا کی کہانی کہا جاتا ہے۔ اس واقعے کو اگر ہم دیکھیں تو سب چیزیں اپنی جگہ، لیکن سب سے اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ سب کچھ کوئی بھی انسان خدا کی مدد کے بغیر کر سکتا ہے یا نہیں؟ میرا ذاتی جواب یہ ہے کہ خدا کی مدد کے بغیر ایسا کام کرنا کسی انسان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ اللہ رب العزت اپنے بندوں کی مدد کرتا رہتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب میرا بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں، اس کی مدد کرتا ہوں۔ ویڈیو کے آخر میں آپ لوگوں سے بھی یہ سوال کروں گا کہ کیا کوئی بھی انسان اتنا بڑا کارنامہ صرف اپنے دم پر کر سکتا ہے یا نہیں؟ آپ دوست اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ مجھے اپنا جواب کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔